मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं एक ऐसे शहर की सैर पर जिसे सिकंदर आज़म के नाम से जाना जाता है, जहां मौजूद लाइट हाउस को दुनिया के 7 अजायबात में शुमार किया जाता है, जहां दुनिया की कदीम तरीन लाइब्रेरी भी मौजूद है, जहां सूफ़ी बुज़ुर्ग अबू अल दरदा और मारूफ सहाबी ज़ाहद रज़ी तआला अन्हो की दरगाहें मौजूद हैं। ये शहर इस्लामी तारीख़ का गहवारा भी कहलाता है, जहां बहुत से तारीख़ी मकामात मौजूद हैं। ये मिस्र का दूसरा सबसे बड़ा शहर भी है। इसे कुदरती गैस और तेल की वजह से भी काफ़ी शोहरत हासिल है। मुस्लिम कौम ने शहर को हज़रत उमर बिन आस की ज़ेर क़यादत फ़तह किया था। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मिस्र के खूबसूरत शहर सिकंदरिया की। दोस्तों, वैसे तो मिस्र हैरत अंगेज़ मकामात से भरा पड़ा है, मगर इस शहर की बात ही अलग है। आइए जानते हैं सिकंदरिया के बारे में कुछ नए और कुछ तारीख़ से जुड़े ऐसे हक़ाइक़ जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। दोस्तों, सिकंदरिया, जिसे अलेक्जेंड्रिया भी कहा जाता है, मिस्र का दूसरा सबसे बड़ा शहर और इसकी सबसे बड़ी बंदरगाह है। सिकंदरिया शिमाल वस्ती मिस्र में बहीरे रूम के किनारे 20 मील के इलाके पर फैला हुआ है। ये एक तारीख़ी शहर और सुइज़ के रास्ते पर कुदरती गैस और तेल की पाइपलाइनों के लिए अहम सनती मरकज़ है। ज़माना कदीम से ये शहर सिकंदरिया के रोशन मीनार के बाइस काफ़ी मशहूर था, जो दुनिया के 7 अजायबात में से एक है। इसके अलावा ज़माना कदीम में सिकंदरिया का कुतुब खाना भी इसकी वजह शोहरत था, जो अपने वक्त का सबसे बड़ा कुतुब खाना था। इस शहर को 334 क़ब्ल मसीह में सिकंदर आज़म ने बसाया था और इसी के नाम पर इस शहर का नाम सिकंदरिया रखा गया। यहाँ मुसलमानों ने 14 माह के मुहासरे के बाद 441 ईस्वी में उमर बिन आस की क़यादत में इस शहर को फ़तह किया था। 645 में बाज़ंतीनी बहरी बेड़े ने इस शहर को हासिल कर लिया, लेकिन अगले कुछ सालों तक इसे दोबारा खो बैठा। 642 में जंग के दौरान लाइब्रेरी और दीगर मशहूर अमारात को तबाह कर दिया गया। रोशन मीनार 14वीं सदी में ज़लज़ले से तबाह हुआ और सन 1700 तक ये शहर एक छोटे से कस्बे की सूरत में नज़र आने लगा। 1810 में मिस्र के उस्मानी गवर्नर मोहम्मद अली पाशा ने इस शहर को दोबारा तामीर करने का आगाज़ किया और 1850 तक ये शहर अपनी माजी की अज़मतें हासिल करने में कामयाब रहा। जुलाई 1882 में इस शहर में बरतानवी बहरी अफवाज की बमबारी की वजह से काफ़ी नुकसान देखने को मिला और इन्होंने इस पर कब्ज़ा भी कर लिया। इस शहर की बुनियाद एक छोटे से कदीम मिस्र के शहर सी के आसपास रखी गई थी। सिकंदर आज़म के ज़रिए 332 क़ब्ल मसीह में ये हेलेनिस्ट तहज़ीब का एक अहम मरकज़ बन गया और तकरीबन 1000 साल तक टोलेमिक मिस्र और रोमन और बाज़ंतीनी मिस्र का दारुल हुकूमत भी रहा। 641 में मिस्र पर मुसलमानों की फ़तह होने तक यहाँ फ़ोस्ट में एक नए दारुल हुकूमत की बुनियाद रखी गई, जिसे बाद में इसमें जज़्ब कर दिया गया। कदीम दुनिया के 7 अजायबात में से एक यहाँ मौजूद लाइट हाउस भी है, जो अपने आप में एक अलग मकाम रखता है। इसकी अजीम लाइब्रेरी, जो दुनिया की कदीम और सबसे बड़ी लाइब्रेरी होने के साथ साथ अब एक जदीद जगह है, यहाँ अपना एक अलग मकान रखती है। यहाँ नेक्रोपोलिस भी कुरूने वस्त के 7 अजायबात में से एक है। दोस्तों, एक ज़माने में ये शहर रोम के बाद बहीरा रूम के कदीम खिते का दूसरा ताकतवर शहर हुआ करता था। सिकंदरिया की बंदरगाह में जारी समुद्री असारे कदीमा, जो कि 1994 में शुरू हुए थे, यहाँ सिकंदर आज़म की आमद से कबल ही इस शहर की शान शौकत को बयान कर रहे थे। दोस्तों, 18वीं सदी के आखिर में यह शहर बैनुल अक़वामी जहाज़रानी की सनत का एक बड़ा मरकज़ बना और दुनिया का एक अहम तिजारती मरकज़ भी बन गया, क्योंकि इसने बहीरे रूम और बहरे अहमर के दरमियान आसान सरजमीनी राब्ते और मुनाफा बख्श तिजारत को जन्म दिया था। दोस्तों, इस शहर को बहीरे रूम का मोती भी कहा जाता है। यहाँ पर मशरक़ वस्ता की मानत माहौलियात नहीं है,
بلکہ یہاں پر بحیرہ روم کی فضا بہت زیادہ اثر انداز ہے۔ اس کے علاوہ ماحولیات اور ثقافتی ورثہ کے اعتبار سے یہ شہر ملک کے دیگر شہروں سے کافی مختلف ہے۔ یہاں 2007 میں منعقد ہونے والی آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس میں اسے اسلامک کلچر کا دارالحکومت قرار دیا گیا تھا۔ اس شہر کے پاس کچھ ایسی خصوصیات بھی ہیں جس کی اس سے بہتر کوئی دوسری مثال نہیں ملتی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ شہر اپنی ماضی کی تابناک شان و شوکت، قدیم ثقافت اور دانشورانہ افکار میں ہمیشہ سے ہی مرکزی توجہ کا محور رہا۔ یہاں اس وقت دستیاب ہونے والی تمام دریافتوں کو اس شہر سے روم اور یونان کی شاندار تاریخ سے منسوب کر دیتی ہیں۔ جیسا کہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ اسکندر اعظم نے اس شہر کو 332 قبل مسیح میں آباد کیا تھا، جو کہ بعد میں یونانی، رومن اور مصر کا دارالحکومت بن گیا تھا۔ یہ ایک روایت کے مطابق فرعونوں کے ذریعے ایک افسانوی لائٹ ہاؤس یہاں بنایا گیا تھا، جس نے یہاں پر تہذیب و ثقافت کے ایک روشن مینار کا درجہ حاصل کیا، جس کے بارے میں بھی ہم آپ کو پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ یہ دنیا کے 7 عجائبات میں سے ایک گنا جاتا ہے۔ دوستو، پوری دنیا سے رابطہ قائم کرنے والی سڑکوں کے چوراہے پر واقع اس ساحلی شہر نے عالمی تجارت کو بھی کافی فروغ دیا ہے۔ اس کے علاوہ اس شہر کی دانشورانہ اقتصادی صورتحال کی وجہ سے بھی یہ شہر دنیا میں کافی مشہور ہے۔ یہ شہر قدیم سائنسی، فلسفی اور ادبی غور و فکر کا بھی ایک معروف مرکز رہا ہے، جہاں پر کئی مشہور مقامات اور لائبریریاں اور کتب خانے موجود ہیں۔ یہاں پر کئی لائبریریاں بھی قائم کی گئیں، ان میں اسکندریہ کی لائبریری اور عطارین مسجد شامل ہے۔ کسی زمانے میں یہ لائبریری دنیا کی سب سے بڑی لائبریریوں میں شمار ہوا کرتی تھی۔ عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ تیسری قبل مسیح کے آغاز میں مصر کے تعلیمی دوم کے دور میں یہ قائم کی گئی تھی۔ چنانچہ اس شہر کی حدود میں واقع عطارین ضلع نہایتی اہمیت کا حامل سمجھا جاتا ہے۔ یہ ایک قدیم ضلع ہے جہاں پر عہد پارینہ کی بے شمار دکانیں دیکھنے کو ملتی ہیں، جہاں پر نیپولین کے دور کے بہت سے نوادرات جیسے کہ یورپی فرنیچر اور زیورات بھی دستیاب ہیں۔ اس مخصوص علاقے کے درمیان عطارین مسجد بھی واقع ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بنیادی طور پر یہ مسجد ایک گرجا گھر ہوا کرتی تھی۔ جب مصر میں اسلام ظہور پذیر ہوا تو اس گرجا گھر کو ایک چھوٹی سی مسجد میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ دوستو، تاریخ میں آخرکار اس مسجد کی تعمیر نو بھی ہوئی اور یہ 1000 ستونوں والی مسجد کے طور پر معروف بھی ہوئی۔ دوستو، یہاں پر سیاحت اور ثقافت بہت مشہور ہے۔ دوستو، یہاں 11 سال قبل ہی اس شہر میں اسلامی تہذیب، تاریخ اور اسلام کے بارے میں معلومات فراہم کرنے کے لیے ایک نئی کتاب پر کام بھی شروع کیا گیا ہے، جبکہ یہاں کی تاریخ، تہذیب و تمدن کا ایک ایسا ریکارڈ ہے جس میں مختلف تبدیلیوں کے رنگ واضح نظر آتے ہیں۔ یہاں سیاحت، آرٹ، ادب اور دیگر علوم کے بارے میں بھی بہت سی معلومات فراہم کی جاتی ہیں۔ یہاں ایسا خیال بھی کیا جاتا ہے کہ یہاں موجود بے شمار چیزوں کا تعلق روم، یونان، مملوک اور عثمانوی دور سے ہے۔ یہاں بہت سے معروف مقامات میں کیٹاکومب بھی ہے، جسے رومن ڈرامائی گھر بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا قلعہ، شاہی زیورات کا میوزیم، شاندار باغات سے آراستہ ممتاز محل بہت مشہور ہے۔ دوستو، اس شہر کے مغرب میں لبان کے علاقے میں معروف صحابی، زاہد اور صوفی بزرگ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کی ایک درگاہ بھی واقع ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حقیقتاً یہاں کوئی بھی مدفن نہیں ہے، لیکن دور قدیم میں اسکندریہ کے لوگوں نے اپنے شہر میں ایک ایسی یادگار بنوائی تھی جہاں حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ اپنے طلباء اور لوگوں کو حدیث اور قرآن مجید کی تعلیم دیتے تھے۔ یہ جگہ اب تک موجود ہے، جو حضرت ابو الدرداء کے نام سے منسوب ہے اور احتراماً اسے تعمیر کیا گیا ہے۔ اسکندریہ میں ابو الدرداء کی درگاہ مصر میں ایوبی ریاست کے دور میں قائم ہوئی تھی۔ یہ ایک چھوٹی سی مسجد ہے جو ٹرام پٹریوں کے وسط میں نمایاں ہے۔ یہ ایک مستطیل عمارت ہے جس کے درمیان راہداری ہے جو اس مستطیل کو مشرق اور مغربی حصوں میں تقسیم کرتی ہے۔ دوستو، اسکندریہ کی سب سے مشہور مسجد بہاری میں ابو العباس مسجد ہے۔ اس شہر کا پرنسپل ہوائی اڈہ اس وقت بورگ آل عرب ہوائی اڈہ ہے، جو شہر کے مرکز سے تقریباً 25 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہاں اسکندریہ نیشنل میوزیم کا افتتاح 31 دسمبر 2003 کو کیا گیا تھا۔ یہ شہر کے مرکز کے قریب طارق الحوریہ اسٹریٹ میں ایک بحال شدہ اطالوی طرز کے محل میں واقع ہے۔ اس میں تقریباً 1800 نمونے ہیں جو اسکندریہ اور مصر کی کہانی بیان کرتے نظر آتے ہیں۔
इनमें ज़्यादातर टुकड़े मिस्र के दूसरे अजायब घरों से आए हुए हैं। पूरे सिकंदरिया में ऐसा फ़न मौजूद है जो हेलिंग शहर के कदीम तरीन तर्ज तमीर से मिलता जुलता है। यहाँ अलेक्जेंड्रिया शहर बहुत से खेलों में दिलचस्पी लेता है, जबकि मिस्र और अफ्रीका के बाकी हिस्सों की तरह यहाँ फ़ुटबॉल मारूफ तरीन खेल है। दोस्तों, यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट alexandria.gov.eg है, जबकि यहाँ एरिया कोड +20 है। यहाँ टाइम जोन UTC +2 है। तो दोस्तों, अभी तक के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त आज की इस मालूमाती वीडियो से लुत्फ़अंदोज़ हुए होंगे। वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे चैनल तौकीर टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ आ रहे बेल के आइकन को लाजमी दबाइएगा। मिलते हैं एक और मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।